बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पर्ल नाश एक रिसर्चर और राइटर हैं। बहुत अच्छा उनका आर्टिकल है साइकोलॉजी के ऊपर, और इस आर्टिकल का उन्वान है 10 पर्सनालिटी ट्रेट्स ऑफ पीपल हु मेक द मोस्ट ऑफ लाइफ। जो लोग ज़िंदगी से ज़्यादा लुत्फ़अंदोज़ होते हैं, ज़्यादा कामयाब रहते हैं, उनकी 10 शख्सी खूबियाँ। पहली बात वो ये कहते हैं, पर्ल नाश, दे नो व्हाट दे वांट फ्रॉम लाइफ। ये सबसे पहली बात है उनकी, गोया कि उन्होंने जो ज़िंदगी के मकासद हैं, उन्होंने जो कुछ ज़िंदगी में करना है, इसकी एक फ़हरिस्त जो है वो उनके पास मौजूद है। जो कुछ वो ज़िंदगी में करना चाहते हैं, इसकी फ़हरिस्त कि मुझे क्या क्या करना है, ये उनके पास मौजूद है, और इस पे वो काम करते रहते हैं, मुसलसल करते रहते हैं कि कौन सी ऐसी चीज़ें हैं कि जिनका गोया कि मेरी ज़िंदगी में आना और जिनका हासिल कर लेना, जिनका हो जाना मेरी ज़िंदगी पे बहुत ज़्यादा पॉजिटिव असरात जो है वो डालेगा। वो ये कहते हैं दे नो व्हाट दे वांट फ्रॉम लाइफ। दूसरी बात ये है कि दे से नो so that they can say yes. They say no so that they can say yes. ठीक है जी। तो ये नो कहना जो है ये बड़ा इम्पोर्टेंट है। सोच समझ के नो कहना, सोच समझ के। बेशुमार ऐसी चीज़ें होती हैं कि जो हम मुरव्वतन यस कर देते हैं, या इन अ हेस्ट जो है उजलत में हम उसके लिए यस कर देते हैं, हालांकि ऐसा नहीं करना चाहिए, और वी शुड लर्न टू से नो। ठीक है जी। और ये दूसरी बात उन्होंने बताई। तीसरी बात उन्होंने ये बताई, दे डोंट वांट फॉर अपॉर्चुनिटीज़ टू नॉक एट देयर डोर। यानी वो इस बात के मुंतज़र नहीं रहते कि मौक़े और चांसेस और अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं वो उनके दर पे दस्तक दें तब वो उनकी तरफ आएंगे, बल्कि वो इसके लिए काम करते हैं। वो अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट करने के लिए, अपॉर्चुनिटीज़ को तलाश करने के लिए, उनसे इस्तिफ़ादा करने के लिए लपक लपक कर उनकी तरफ जा रहे होते हैं। ठीक है जी। दे डोंट वेट फॉर अपॉर्चुनिटीज़ टू नॉक एट देयर डोर। चौथी बात वो ये कहते हैं, दे नर्चर रिलेशनशिप्स। वो ताल्लुकात को अहमियत देते हैं। पॉजिटिव, कंस्ट्रक्टिव, बाहमी मफादात पे जो मबनी ताल्लुकात हैं वो इनको अहमियत देते हैं। दे नर्चर रिलेशनशिप्स, ये चौथी बात है। पांचवी बात ये है, दे चूज़ देयर बैटल्स। बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं कि जिन्हें इग्नोर करने की, नज़रअंदाज करने की ज़रूरत होती है। वो इतनी मामूली होती हैं, होती इरिटेटिंग हैं, होती थोड़ी सी डिस्टर्ब करने वाली, परेशान करने वाली, लेकिन दर हकीकत वो इस कदर अहमियत की हामिल नहीं होती हैं कि हम उन पे टाइम सर्व करें, हम उन पे मेहनत सर्व करें और हम उनको अपनी बैटल बना लें, अपनी जंग बना लें। हमें उन चीज़ों को नज़रअंदाज करने की ज़रूरत होती है। हाँ, जहाँ पे हम ये समझते हैं कि भाई ये चीज़ तो बहुत इम्पोर्टेंट है, इसके लॉन्ग लास्टिंग इसके असरात होंगे, फिर वहाँ पे इग्नोर नहीं करना, वहाँ पे हमें फ़ाइट करना है। ठीक है जी। दे चूज़ देयर बैटल्स, ये 5 नंबर पे वो कहते हैं। और 6 नंबर पे भी कहते हैं, दे लिव इन द प्रेजेंट। वो लम्हा मौजूद में रहते हैं। वो ऐसा नहीं है कि माजी में खोए हुए हैं, मुस्तकबिल माजी के जो पछतावे हैं या इवन जो प्लेयर्स हैं उनके अंदर बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व्ड हैं, या मुस्तकबिल के जो आप कह लें ख़दशात हैं उनमें बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व्ड हैं, ऐसा नहीं है वो। बल्कि उन पे सोचते ज़रूर हैं, माजी की चीज़ों को देखते हैं, उनसे कुछ सबक हासिल करते हैं,
مستقبل کی پلاننگ کرتے ہیں لیکن وہ لمحہ موجود میں رہتے ہیں. ان کی جو توجہ ہے، ان کی جو سوچ بچار ہے وہ ماضی اور مستقبل کی بجائے حال کے اوپر اور آج کے اوپر رہتی ہے. ٹھیک ہے جی. دے لیو ان دا پریزنٹ. یہ چھٹی بات ہے. ساتویں بات پر ناش یہ کہتے ہیں دے ڈونٹ obsess اباؤٹ منی. دے ڈونٹ obsess اباؤٹ منی. وہ دیکھیں، پیسہ ہر انسان کی ضرورت ہے، پیسے کی بہت اہمیت ہے، لیکن وہ پیسے ہی کو خبت نہیں بنا لیتے، وہ پیسے کو گاڈ نہیں بناتے، وہ پیسے کی پوجا نہیں کرتے. پیسے کے لیے کام کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں، لیکن اتنا نہیں کہ اس کے سب کچھ قربان کر دیں. وہ دیگر چیزوں کے لیے بھی اپنا وقت اور توانائی بچاتے ہیں. دیگر کچھ اور چیزیں ہوتی ہیں زندگی کے اندر، ان کو اہمیت دینی ہوتی ہے اور وہ دیتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اور پھر ایسا نہیں ہے کہ جائز ناجائز حلال حرام کی تمیز ہی ختم ہو جائے اور ایک انسان ہر صورت ہر قیمت کے اوپر دولت حاصل کرنا چاہے. وہ کہتے ہیں کہ نہیں. دے لیو ان دا پریزنٹ. یہ چھٹی بات. دے ڈونٹ obsess اباؤٹ منی. ساتویں بات. آٹھویں بات وہ یہ کہتے ہیں دے ویلیو لیئر، کہ وہ فرصت کو بھی اہمیت دیتے ہیں. یعنی ورکہولک نہیں ہے. ایسا نہیں ہر وقت کام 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 نہیں. وہ فرصت کو بھی کچھ وقت کے لیے، تاکہ زندگی کے اندر بیلنس آ سکے، توازن آ سکے، تاکہ زندگی کو انجوائے کیا جا سکے. اور وہ جو لیئر ہوتے ہیں اس کے انسان سوچ بچار بھی کرتا ہے، ماضی کو دیکھتا ہے، مستقبل کو دیکھتا ہے. دے ویلیو لیئر. 9 نمبر پہ وہ یہ بات کہتے ہیں دے ڈونٹ باتر پروونگ دیم سیلف. ویری امپورٹنٹ، ویری امپورٹنٹ. وہ ایسا نہیں ہے کہ دیکھیں بے شمار ایسی جگہیں ہوتی ہیں وہاں پہ اپنے آپ کو، اپنے موقف کو درست اپنا موقف دے دیں. گیو یور اوپینین. ٹھیک ہے جی. اور یا پھر یعنی اگر آپ کی صلاحیت کو، آپ کی ایبلٹی کو کوسچن کیا جائے، شک کی نگاہ سے دیکھا جائے. ہر ایک جگہ ایسی نہیں ہوتی ہم اپنے آپ کو ثابت کرنے بیٹھ جائیں، اپنی رائے اور اوپینین کو ثابت کرنے بیٹھ جائیں. لیکن دیکھ لیں جہاں ضروری ہو وہاں پہ کر دیں، ادروائز آپ اس کو جانے دیں. کوئی اگر آپ پہ اعتبار نہیں کر رہا، آپ کی اوپینین کو نہیں پسند کر رہا، آپ کی ایبلٹی پہ شک کرنے دیں. لیٹ دیم ڈو دس. جہاں پہ موقع آئے گا ہم اسے وہاں پہ ثابت کرنے کی کوشش کریں گے. ٹھیک ہے جی. اور 10ویں بات یہ ہے دے ڈونٹ شائی اوے فرام ہارڈ ورک اینڈ پین. محنت، زندگی میں محنت کرنی پڑتی ہے، اور کہتے ہیں نو پین نو گین. نو پین نو گین. وہ یہ کہتے ہیں، لیکن اب آپ یہ دیکھیے گا، لیکن یہ جو پین ہے وہ اس سے گھبراتے نہیں ہے، اس سے پہلو چراتے نہیں ہیں، بلکہ ہارڈ ورک کے لیے جو ورتھ وائل چیزیں ہیں، جو واقعی اہمیت کی حامل ہیں، ان پہ ہارڈ ورک کرتے ہیں، ان کے لیے پین لیتے ہیں. اور دیٹس آل. یہ تھا وہ خوبصورت آرٹیکل پرناش کا، جس کا کیپشن اور عنوان ہے 10 personality traits of people who make the most of life. Thank you.